अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। प्यारे मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपके सामने हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का वो खुतबा जो आपने शहीद होने से पहले यजीदी लोगों की तरफ मुँह करके खुतबा पढ़ा था, उसका उर्दू में तर्जमा बयान करूँगा। इसको मुकम्मल तवज्जो से सुनिएगा, इंशाअल्लाह आपको इसकी बरकतें हासिल होंगी। प्यारे मोहतरम नाजरीन, यूँ तो अहले बैत अतहार और बिलखुसूस शहज़ादा नवासाए मुस्तफ़ा हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु की याद हर दम अहले ईमान के दिलों में ताज़ा होती है, लेकिन माह मुहर्रमुल हराम बिलखुसूस आपकी शान व अज़मत और क़ुरबानियों को याद दिलाता है। आज से सदियों पहले 61 हिजरी को तारीख़ इस्लाम में हक़ व बातिल के दरमियान एक अजीम मारका पेश आया, जिसे वाक़िया करबला के नाम से याद किया जाता है। सैयदुश्शुहदा हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु की मुबारक ज़ात दीगर हज़ारों औसाफ़ व कमालात के साथ साथ करम नवाजी के वस्फ़ से भी मौसूफ़ थी। यहाँ तक कि मैदान करबला में जब दुश्मन जान लेने को तुला हुआ था, उस वक़्त भी आपने जो खुतबा इरशाद फरमाया, उसका एक एक लफ्ज़ आपकी करम नवाजी की झलक दिखाता है। मैदान करबला में हुज्जत पूरी करने के लिए हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने घोड़े पर सवार होकर यजीदी लश्कर का रुख किया और उनसे खिताब फरमाया, ए लोगो, मेरी बात सुनो और जल्दबाजी का मुजाहरा ना करो, हत्ता कि मैं तुम्हें उस चीज़ के मुतालिक नसीहत ना कर लूँ कि जो मुझ पर लाजिम हो चुका है, और अपने आने का सबब बयान ना कर लूँ। बस अगर तुम मेरा सबब कबूल कर लो, मेरी बात की तस्दीक करो और मेरे बारे में इंसाफ से काम लो, तो तुम इस मामले में बामुराद हो जाओगे और तुमसे मेरे मुतालिक कोई मुआखज़ा यानी सवाल भी ना होगा। हाँ, अगर तुम मेरी बात नहीं मानते तो सुनो। फिर आपने ये आयत मुबारका तिलावत फरमाई, जिसका तर्जमा है, तो मिलकर काम करो और अपने झूठे माबूदों समेत अपना काम पक्का कर लो, फिर तुम्हारे काम में तुम पर कुछ गुंजलक ना रहे, फिर जो हो सके मेरा कर लो और मुझे मोहलत ना दो। फिर आपने पढ़ी तर्जमा कंजुल ईमान, बेशक मेरा वाली अल्लाह है जिसने किताब उतारी और वो नेकों को दोस्त रखता है। इस आयत के बाद आपने अल्लाह पाक की हम्दो सना करने के बाद उन यजीदियों से फरमाया कि तुम लोग मेरी निस्बत के बारे में गौर कर लो कि मैं कौन हूँ। क्या तुम्हारे लिए मेरा कत्ल जायज़ व दुरुस्त है? क्या मैं तुम्हारे नबी का नवासा नहीं? क्या सैयदुश्शुहदा सैयदना हमज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु मेरे वालिद के चचा नहीं? क्या हज़रत सैयदना जाफ़र तैयार रदियल्लाहु ताला अन्हु मेरे चचा नहीं? क्या तुम तक मेरे और मेरे भाई से मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद ना पहुँचा था कि तुम दोनों नौजवानाने जन्नत के सरदार हो? अगर तुम मेरी बात की तस्दीक करो तो सुन लो कि यही हक़ है, क्योंकि मैंने उस वक़्त से झूठ नहीं बोला जब से मुझे मालूम हुआ है कि झूठ अल्लाह पाक को सख्त नापसंद है। और अगर तुम मुझे झुटलाते हो तो हज़रत सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला, अबू सईद, सहल बिन साद, ज़ैद बिन अरकम या अनस रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन से पूछ लो, क्योंकि इन सब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरे मुतालिक ये फ़ज़ाइल सुन रखे हैं। क्या मेरी इस नसीहत में तुम्हारे लिए कोई ऐसी बात नहीं जो तुम्हें
میرا خون بہانے سے روک سکے؟ پھر آپ نے فرمایا اگر تمہیں میری بات میں یا میرے متعلق نبی کا نواسا ہونے میں کوئی شک ہو تو خدا کی قسم مشرق و مغرب میں میرے سوا تم میں یا تمہارے سوا کسی اور قوم میں کوئی نبی کا نواسا موجود نہیں۔ ذرا بتاؤ تو صحیح، کیا تمہیں مجھ سے اپنے کسی مقتول کا بدلہ طلب کرنا ہے، یا میں نے تمہارا مال ضائع کر دیا ہے کہ اس کے بدلے مال چاہتے ہو، یا پھر اپنے زخمیوں کا قصاص درکار ہے؟ آخر کس چیز کا بدلہ چاہتے ہو؟ وہ بدبخت خاموش رہے۔ آپ نے فرمایا اے شبس بن ربعی، اے حجار بن ابجر، اے قیس بن اشعث، اے زید بن حارث، کیا تم لوگوں نے مجھے خطوط بھیج کر نہیں بلوایا تھا؟ وہ صاف مکر گئے اور بولے کہ ہم نے تو ایسا نہیں کیا تھا۔ آپ نے فرمایا کیوں نہیں؟ خدا کی قسم تم ہی لوگوں نے تو ایسا کیا تھا۔ پھر فرمایا اے لوگو، اگر تم میری بیعت کرنا پسند نہیں کرتے تو مجھے چھوڑ دو تاکہ میں کسی محفوظ جگہ پر چلا جاؤں۔ بد نصیب قیس بن اشعث بولا آپ ابن زیاد کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کر لیں تو آپ کو چھٹکارا مل سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا اللہ پاک کی قسم میں ہرگز اس کی بیعت نہیں کروں گا۔ اللہ کے بندو، میں اپنے اور تمہارے رب کریم کی پناہ لیتا ہوں اس سے کہ تم مجھے سنگسار کرو۔ میں تمہارے اور اپنے رب کی پناہ لیتا ہوں اور اس متکبر سے جو حساب کے دن پر یقین نہیں رکھتا۔ بدبخت یزیدیوں نے نواسہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس کریمانہ خطاب کا جواب سخت اذیتیں اور تکلیفیں پہنچا کر دیا، مگر آپ کو مصیبتوں کا ہجوم حق سے نہ ہٹا سکا اور آپ کے عزم و استقلال میں کوئی کمی نہ آئی۔ حق و صداقت کا حامی مصیبتوں کی بھیانک گھٹاؤں سے نہ ڈرا اور طوفان بلا کے سیلاب سے اس کی ثابت قدمی میں کوئی فرق نہ آیا۔ دین کا شیدائی دنیا کی آفتوں کو خیال میں نہ لایا۔ اگر آپ یزید کی بیعت کرتے تو وہ تمام لشکر آپ کے قدموں میں ہوتا، آپ کا احترام کیا جاتا، خزانوں کے منہ کھول دیے جاتے اور دولت دنیا قدموں پر لٹا دی جاتی، مگر جس کا دل حب دنیا سے خالی ہو اور دنیا کی ناپائیدار کا راز جس پر واضح ہو، وہ دنیا کے نمائشی رنگ و روپ پر کیا نظر ڈالے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے راحت دنیا پر ٹھوکر مار دی اور راہ حق میں پہنچنے والی مصیبتوں کا خوش دلی سے استقبال کیا، اور اس قدر آفتوں اور بلاؤں کے باوجود یزید جیسے فاسق معلن یعنی اعلانیہ گناہ کرنے والے شخص کی بیعت کا خیال بھی اپنے قلب مبارک میں نہ آنے دیا۔ اپنا سب کچھ قربان کر دینا منظور کیا، مگر مسلمانوں کی تباہی و بربادی گوارا نہ فرمائی اور اسلام کی عزت پر حرف نہیں آنے دیا۔ خدا کی قسم میدان کربلا میں کربلا والوں کا اسلام کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنا رہتی دنیا کے مسلمانوں کے لیے بہت بڑی کرم نوازی تھی۔ اس کے علاوہ بھی ان حضرات کے کردار کے بہت سے پہلو مسلمانوں کے لیے قابل تقلید نمونہ ہیں۔ اللہ کریم ہمیں دین کی خاطر ہر طرح کی قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے حساب رحمتیں ہوں اور ان کے صدقے میں ہمارے ماں باپ کی، ہماری آل اولاد کی، ہمارے عزیز و اقارب کی اور تمام امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔